अस्सलामुअलैकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं नकवी और मैं हूं मुशर्रफ यासीन। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं झंडों से। सिंध के सकाफती दिन के हवाले से झंडों शहर के गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल में कल्चरल डे के हवाले से शानदार तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें उस्ताज़ा के अलावा तलबा और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तलबा ने सिंधी सकाफत के हवाले से मुख्तलिफ टैबलोस पेश किए, जिसे देखकर हर कोई खुशी से झूम उठा। गुजरांवाला में वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन का गैपको की मुमकिना निजकारी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तैनाती के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली लेबर हाउस से शुरू होकर प्रेस क्लब पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए कहा, निजकारी से हजारों मुलाजमीन का इस्तेहसाल होगा और बेरोजगारी में इजाफा होगा। सिजावल के नवाही इलाके दड़ों के गवर्नमेंट बॉयज प्राइमरी स्कूल का चपरासी स्कूल आने वाले बच्चों को जिनसी तौर पर हिरासा करने लगा। तफसीलात के मुताबिक चपरासी गुज़श्ता कई दिनों से बच्चे को दोस्ती करने पर मजबूर कर रहा था। बच्चे ने खौफ से स्कूल जाना छोड़ दिया। बच्चे ने अपने वालिदैन को बताया तो वालिदैन ने स्कूल के हेडमास्टर से शिकायत की, जिस पर स्कूल हेडमास्टर ने चपरासी के खिलाफ एक्शन लेने के बजाय चपरासी का साथ देना शुरू कर दिया और मामले को दफन कर दिया, जिसके बायस बच्चा ताहाल स्कूल जाने से खौफजदा है। वालिदैन की आला हुकाम से नोटिस लेकर कार्रवाई करने की अपील। रुख करते हैं तहसील चीचावतनी का। पंजाब हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट कंपनी के ज़ेरे एहतमाम कसोवाल में कायम अस्पताल में एक ही डिस्पेंसर मौजूद है, उसे भी इंतज़ामिया फील्ड वर्क देकर फील्ड में भेज देती है, जिसके बायस मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा A1TV मलिक नदीम अयूब से। जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ज़िला साहिवाल तहसील चीचावतनी कसोवाल के नवाही गांव चक नंबर 32-35-14L में सरकारी हस्पताल ज़ेर इंतज़ाम पंजाब हेल्थ फैसिलिटी मैनेजमेंट कंपनी ने इस गांव के हस्पताल को 24/7 कर दिया था, लेकिन शायद के PHFMC को ये बात मालूम न थी कि 24/7 करने के साथ साथ वहां पर स्टाफ की भी अशद ज़रूरत है। वहां पर सिर्फ अली नामी एक डिस्पेंसर मौजूद होता है, जिसको हर वक्त फील्ड में काम करते पाया जाता है। कभी तो पोलियो की ड्यूटी और कभी रुबेला और खसरा इंजेक्शन लगाने में मुब्तला। वहां पर मरीज खाली कुर्सियां देखकर वापस लौट आते हैं और प्राइवेट अस्पतालों में महंगी दवाइयां लेने पर मजबूर हैं। वहां की गरीब आवाम का कहना है कि डिस्पेंसर और दीगर अमले की तादाद को बढ़ाया जाए ताकि हम बर वक्त ट्रीटमेंट करवा सकें। मलिक नदीम अयूब अमान, नुमाइंदा A1TV, कसोवाल, चीचावतनी। थाना मदीना टाउन की हदूद में चोरों और डाकुओं का राज बरकरार। शहरी आए रोज डाकुओं के हाथों लुटने लगे। तफसीलात के मुताबिक थाना मदीना टाउन की हदूद में डाकू शहरों को असलहे के जोर पर सरेआम लूटते हैं, मगर पुलिस रिवायती सुस्ती का मुजाहरा करती है, जिसके बायस शहरी शदीद परेशानी का शिकार हैं। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेकर इलाके में बढ़ती वारदातें रोकने का मुतालबा। सिंध भर की तरह शहदाद कोर्ट में भी म्यूनसिपल मुलाजमीन का काम छोड़कर एहतजाज जारी है। मुलाजमीन ने दफातर को ताले लगाकर काम बंद कर दिया। 5 दिन से जारी एहतजाज के बायस शहर में हर तरफ गंदगी के ढेर लग गए, मगर ताहाल सिंध हुकूमत मुजाहिरीन के मुतालबात तस्लीम करती नजर नहीं आ रही। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा A1TV जहांजेब सुमरो से। जैसे कि आज हम शहदाद कोर्ट में मौजूद हैं, जहाँ पे मुस्बिल मुलाजमीन अपने मुतालबों की मनता के लिए एहतजाज कर रहे हैं। 5 दिन इनको हो गए हैं एहतजाज कर रहे हैं। हम इनसे पूछेंगे कि इनके क्या मुतालबात हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, हमारे कोई मुतालबात नहीं है। हमारा सिर्फ़ एक मुतालबा है कि हम जो भी लोकल गवर्नमेंट के मुलाजिम हैं कराची से कश्मीर तक, उनकी तनख्वाहें ऑनलाइन ट्रेजरी की जाएं, जो हमारा बुनियादी हक है। जैसे सारे डिपार्टमेंट पहली तारीख को तनख्वाह उठाते हैं, हमारे भी डिपार्टमेंट को ट्रेजरी के ज़रिए तनख्वाह दी जाए। ये 5 दिन से पूरी सिंध में कराची से कश्मीर तक हम स्ट्राइक पर हैं। जैसे आप देख रहे हैं तालाबंदी है। ये शहदाद कोर्ट में सिर्फ नहीं तालाबंदी, ये सिर्फ यहाँ शहदाद कोर्ट में स्ट्राइक नहीं है, ये पूरी सिंध में 29 नवंबर से 5 रोज़ हो गए हैं हम स्ट्राइक पर हैं। ये हमारी एहतजाज, ये हमारी स्ट्राइक, ये काम छोड़ हड़ताल तब तक जारी रहेगी जब तक हमें ट्रेजरी का नोटिफिकेशन नहीं दिया जाता। जैसे कि आपके इनके मुतालबात सुने, इनके मुतालबात ये हैं कि जैसे कि दूसरे डिपार्टमेंट को ट्रेजरी से ऑनलाइन तनख्वाह दी जाती है, हमें भी ट्रेजरी से ऑनलाइन तनख्वाह दी जाए। कैमरामैन समीर खोसो के साथ जहांजेब सुमरो, A1TV शहदाद कोट।
نواب ولی محمد کے شہریوں کا بااثر افراد کی زیادتیوں اور زمینوں پر قبضے کے خلاف دھرنا جاری ہے۔ مظاہرین 25 دن سے بھوک ہڑتال پر ہیں مگر کسی بھی حکومتی یا ضلعی انتظامیہ نے رابطہ تک نہ کیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں یوسف رند۔ جی بالکل، آپ کو اس سلسلے میں بتاتا چلوں، بااثر افراد کی زیادتیوں کے خلاف مختلف برادریوں کے افراد سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں۔ 25 دن سے بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے متاثرین خمیسو بھنڈ، غلام شبی سنگرا، حاجن بھنڈ اور مختلف افرادوں نے میڈیا کے سامنے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ بااثر افرادوں نے ان کی زرعی زمین پر قبضہ کر کے انہوں کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ دے بمبئی میں 800 ایکڑ سے زیادہ زمین پر بااثروں نے قبضہ کر لیا ہے، جبکہ سندھ حکومت مسلسل خاموش ہے۔ انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان اور وزیر اعظم آف پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ انہوں کے ساتھ انصاف کیا جائے اور اس معاملے کا نوٹس لیا جائے۔ جی سندھ میں ثقافتی دن کے حوالے سے رتو ڈیرو میں ثقافتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں عوامی اتحاد، آل پرائیویٹ سکولز اور عوامی پریس کلب کے ممبران اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے سندھی ثقافت کے حوالے سے مختلف لباس زیب تن کر رکھے تھے۔ سندھی ثقافت زندہ باد کے نعرے لگائے گئے اور سندھی گیت پر شرکاء جھومتے رہے۔ 3 دسمبر خصوصی افراد سے اظہار یکجہتی کے حوالے سے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اسی سلسلے میں مری کی تحصیل کوٹلی ستیاں میں نجی تنظیم کے زیر اہتمام تقریب منعقد کی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں نمائندہ A1TV نوید ستی۔ خصوصی افراد کے عالمی دن کے حوالے سے شمس القمر سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن برائے خصوصی افراد تحصیل کوٹلی ستیاں کے زیر اہتمام خصوصی افراد کے اعزاز میں مونٹیسری اسکول سسٹم کوٹلی ستیاں کے مقام پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں تحصیل بھر کے خصوصی افراد کے علاوہ سوشل ویلفیئر آفیسر میریو کوٹلی ستیاں، غالب عباسی، سابق ممبر ضلع کونسل و صدر انجمن تاجران کوٹلی ستیاں ثناء الحق ستی، معروف سماجی کارکن حاجی محمد ریاض الستی، وائس آف اسپیشل پرسن کے جنرل سیکرٹری سید وجیہ الحق، چیئرمین زکوٰۃ کمیٹی و صدر پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن تحصیل کوٹلی ستیاں طارق عزیز ستی، پاک سٹیزن ویلفیئر سوسائٹی کے صدر الطاف ستی، مسلم لیگ نون سانٹ سراللہ کے سابق صدر ڈاکٹر محمد نصیر ستی، تنظیم آس پاکستان کے چیئرمین ریسرچ آفیسر عبداللطیف ضیائی، سماجی و سیاسی رہنما حاجی شمیم ستی، لیکچرار گورنمنٹ ڈگری کالج فار بوائز کوٹلی ستیاں جنید عرب ستی، ٹیچر ریٹائرڈ افتخار حسین ستی کے علاوہ بڑی تعداد میں اہل علاقہ و خصوصی افراد نے شرکت کی۔ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض مسلم لیگ نون کے رہنما و معروف سماجی شخصیت حافظ عبدالستار الخیری سر انجام دے رہے تھے۔ اس موقع پر شمس القمر سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین برگیڈیئر سلطان مامون ستی، وائس چیئرمین اسد رشید ستی، صدر عزیز الرحمان عباسی، نائب صدر حاجی محمد یاسین ستی، نائب صدر دوم ذہین نسا ستی، فائنانس سیکرٹری طالب عباسی، سیکرٹری اطلاعات صدر پریس کلب کوٹلی ستیاں نوید ستی، سیکرٹری جنرل مبشر حسین ایوان، ڈاکٹر ریاض ستی، اعظم ستی، مختار ستی، شفراز احمد، زائد ستی، میڈم روزینہ یسرب، تیمور ستی اور پوری ٹیم کو اچھا پروگرام ترتیب دینے اور خصوصی افراد کے لیے اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دینے پر زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ آخر میں انہوں نے تمام خصوصی افراد و مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور اس کے بعد ویل چیئرز اور خصوصی افراد میں شمس القمر سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن کی طرف سے بنائے گئے خصوصی سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے اور پروگرام کے اختتام پر ممبر فیڈرل کونسل پاکستان پیپلز پارٹی عبد الجبار ستی، صدر پاکستان پیپلز پارٹی تحصیل کوٹلی ستیاں اسد ستی نے بھی شرکت کی۔ ان کے ہمراہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ و نوجوان رہنما PSF اکمل وقار ستی بھی موجود تھے۔ انہوں نے کامیاب پروگرام کے انعقاد پر شمس القمر سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن کی ٹیم کو مبارکباد پیش کی اور بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ خبر شامل کرتے ہیں جیکب آباد سے۔ ایکسائز پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ تفصیلات کے مطابق پولیس نے خفیہ اطلاع ملنے پر بروقت کارروائی کرتے ہوئے اسمگلنگ کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 50 کلو سے زائد چرس برآمد کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ چرس لوڈر گاڑی میں لوڈ کیے گئے ڈبوں میں چھپائی گئی تھی۔ اور آخر میں آپ کو خبر دیں شیخوپورہ سے۔ شیخوپورہ کے ضلعی کونسل ہال میں معذوروں کے عالمی دن پر تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ میاں خالد محمود اور چیئرمین ڈیف اینڈ ڈمب ایسوسی ایشن
मियां जाहिद सदीकी थे। मजीद जानते हैं इरफान खान दुरानी से। जी बिल्कुल, नन्हे नन्हे बच्चों ने अपने अंदाज में कुतबे उठाकर मेहमानों को वेलकम किया। तकरीब का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से किया गया। तकरीब में गवर्नमेंट स्पेशल स्कूल के बच्चों ने वतन अजीज़ से मोहब्बत का इजहार अपने तरीके से मुख्तलिफ अंदाज में टेबलोज पेश करके किया। तकरीब में चेयरमैन डेफ एंड डम्प एसोसिएशन मियां जाहिद सदीक, CEO एजुकेशन सैयद शफकत हबीब, DEO स्पेशल एजुकेशन लाहौर ताहिर हुसैन गाजी, डिप्टी डेफ स्कूल मैडम शमीम खोखर समेत उस्तादजा, वालदैन और स्पेशल बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर मियां खालिद महमूद ने कहा कि खसूसी अफराद खसूसी सलाहियतों के हामिल होते हैं। इनकी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हम सब की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। हमारे मज़हब इस्लाम में भी खसूसी अफराद का ख्याल रखने की तलकीन की गई है। मियां जाहिद हुसैन का कहना था कि खसूसी अफराद की देखभाल और तालीम व तरबियत के हवाले से माशरे में शऊर पैदा करने की ज़रूरत है, क्योंकि इन अफराद को तालीम व तरबियत की बेहतरीन सहूलियात फराम करके माशरे का बेहतरीन और मुफीद शहरी बनाया जा सकता है। तकरीब के अख्ताम पर स्पेशल बच्चों ने अपने अंदाज में मुल्क की तरक्की व सलामती के लिए खसूसी दुआएँ की। जी, इलाकाई खबरों से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.a1tv.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए A1 TV। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।